वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। फ्रांस में मुसलमानों के खिलाफ शिद्दत पसंदी का सिलसिला जारी है। फ्रांस में 70 लाख के करीब मुसलमान रहते हैं, जिनकी अक्सरियत का ताल्लुक शुमाली अफ्रीकी ममालिक से है। 2015 से अब तक शिद्दत पसंदों के हमलों में 250 से ज़्यादा मुसलमानों को कत्ल किया जा चुका है। मुसलमानों के खिलाफ मुख्तलिफ कवानीन जो है वो माजी में सामने आते रहे हैं, ताहम गुज़िश्ता तौहीन आमेज़ खाके दिखाने पर स्कूल टीचर के कत्ल के बाद फ्रांस में इस्लाम के खिलाफ एक नई लहर ने जन्म लिया है। बिल्कुल, कभी हिजाब पर पाबंदी, कभी नकाब पर पाबंदी, कभी मसाजिद की बंदिश, तो कभी मुसलमान खवातीन और मर्दों पर तशद्दुद के वाक़यात मुसलसल होते रहते हैं। और साथ साथ फिर मुतनाज़ कवानीन, ऐसी कानून साजी जिसके ज़रिए मुसलमानों पर मुख्तलिफ पाबंदियाँ लगाने का सिलसिला जारी है। रवा साल की हम अगर सिर्फ बात कर लें, फरवरी की, तो इस वक्त फ्रांस की कौमी असम्बली में मुसलमानों के खिलाफ मुतनाज़ बिल मंजूर किया गया और मुस्लिम कम्यूनिटी को इसमें निशाना बनाकर उनके खिलाफ सख्त से सख्त और कड़ी पाबंदियाँ लगाने के साथ निगरानी भी की जा रही है। और मसाजिद और जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया, इबादत गाहें जो हैं वहाँ पे मुसलसल खुतबे में मुदाखलत की जाती है, मुस्लिम तंजीमों के फंड्स रोकने जैसे वाक़यात होते हैं, धमकियाँ दी जाती हैं, मुसलमान बच्चों को घरों में तालीम देने और तालीम के जो इंतखाब हैं उस पर मुसलसल मुस्लिम कम्यूनिटीज़ पर पाबंदी लगाई जा रही है, गर्ज़ के हर शोबे के अंदर। और यहाँ तक कि मरीज़ों को मजहबी या सिनफी बुनियाद पर डॉक्टर्स के इंतखाब पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। तमाम सरकारी ओहदों के लिए सेकुलरिज्म की जो तालीम है उसको लाजमी करार दिया गया है। इस मुतनाज़ बिल पर फ्रांसीसी सेनेट में इस वक्त बहस जारी है। सेंटर राइट रिपब्लिकन पार्टी ने तमाम यूनिवर्सिटीज़ में नमाज पढ़ने और मजहबी रसूमात पर पाबंदी की तजवीज़ शामिल करने की मंजूरी दे दी है। और इस तजवीज़ के मुताबिक यूनिवर्सिटीज़ में मुसलमान तलबा पर नमाज पढ़ने और दीगर मजहबी सरगर्मियों पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। ये इतनी गंभीर सूरत हाल है, ये आज़ादी इज़हार राय की इतनी बड़ी खिलाफ है, बेसिक ह्यूमन राइट्स की खिलाफ वर्जी है कि इसके ऊपर लाजमी हमने समझा कि हम इस पर बात करें। वज़ीर आज़म के नुमाइंदे खुसूसी और चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इस इंतहाई सेंसिटिव और बहुत अहम मौजू पे उनसे बात करते हैं। हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। फ्रांस कहीं कोई कसर उठा नहीं रखता, उनके सदर उठते हैं तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में गुस्ताखी न सिर्फ करते हैं बल्कि उससे सदारती सतह पे इंडोर्स करते हैं। और उसके बाद अब मुसलमानों का गला घोंटने में कोई कसर उठा नहीं रखी जा रही। ये फ्रांस जो कि खुद को एक जानिब इंसानी हुकूक का लंबरदार मुल्क कहता है, दूसरी जानिब ऐसे इक़दाम करता है, आप इसको कैसे देख रहे हैं इस रवैये को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। गुजारिश ये है कि एक तो बात याद रखिए कि इस्लाम जो है ये अल्लाह का पैगाम हक्कानियत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे लेकर आए, और ये दबाने से दबता नहीं बल्कि उतना ही ये उभरेगा जितना के दबाओगे। इस्लाम के पैगाम हक्कानियत में इतनी ताकत है कि वो कोई भी जब उसके करीब जाता है तो फिर उससे मुस्तफीद हुए बगैर नहीं रहता। लिहाजा अगर ये तस्वर है किसी का कि वो पाबंदियां लगाएगा तो इससे इस्लाम की तालीमात रुक जाएंगी, लोग इस्लाम में दाखिल होना रुक जाएंगे, तो ये तो मैं समझता हूँ जहालत और बेवकूफ़ी है। दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन, फ्रांस, अमेरिका, बरतानिया, दुनिया इंसानी हकूक की बात करती है, तो क्या मुझे ये हक हासिल नहीं होना चाहिए कि मैं किस दीन पे अमल करना चाहता हूँ? बिल्कुल, मेरा जो दीन है वो मैं उस पर अमल करना चाहता हूँ और आप कहते हैं कि नहीं आप इस पे अमल नहीं कर सकते, तो मेरा हक कहाँ गया? आप एक ताके बनाने वाले को, एक बेहूदगी करने वाले को, एक गाली देने वाले की बात तो करते हैं कि उसका इंसानी हक है, और अगर मैं नमाज पढ़ने जाना चाहता हूँ तो आप मुझे कहते हैं कि नहीं आपको ये हक हासिल नहीं है। तो असल में फ्रांस जो कुछ कर रही है, फ्रांस की हुकूमत या फ्रांस में जो हो रहा है, वो खुद फ्रांस के लिए और यूरोप के लिए जो है वो अफसोसनाक है। इस्लाम को और मुसलमानों को उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाह इससे ज्यादा सख्त वक्त आए। आप ये जो रशियन रियासतें आजाद हुई, सोवियत यूनियन टूटी, वहां तो कुरान का एक सफा कोई नहीं रख सकता था। आपने कुरान को ही जो है कत्ल कर दिए गए हजारों जो है, तो क्या इस्लाम खत्म हो गया? इस्लाम तो उतना ही उभरा। इस्लाम पैगाम अमन है। असल दो चीजें हैं, एक है कि हम फ्रांस की हुकूमत को ये बताएं, फ्रांस के लोगों को ये बताएं कि इस्लाम अमन, सलामती, मोहब्बत, रवादारी का दीन है, और जिस तरह तुम्हारे अंदर कुछ इंतहा पसंद जो है, दहशतगर्द जो है, तुम उन्हें देते। बिल्कुल, बहुत सही बात की आपने मौलाना साहब। इस हवाले से पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जानिब से सफारती सतह पर कोई इकदाम उठाए जा रहे हैं? देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत पाकिस्तान ने तो
ہمارے جو وزیر اعظم ہیں محترم عمران خان صاحب، انہوں نے تو یہ مسائل اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پہ جس طرح اٹھائے، پوری اقوام متحدہ کی تاریخ میں اس طرح اس پہ بات نہیں ہوئی. ابھی اسلامک فوبیا یہی جو کچھ کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر ہم جو ہے اسلامی تعاون تنظیم OIC کے 57 اسلامی ممالک کے سامنے لائے، جنہوں نے متفقہ اس قرارداد کو منظور کیا، اور اب ہم کوشش میں ہے کہ اقوام متحدہ کی سطح پر ایسی قانون سازی ہو جائے جس سے یہ توہین کا سلسلہ ختم ہو، اور یہ اسلامک فوبیا، اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور میں آپ کے ذریعے ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں آقا علیہ السلام کی جو تعلیمات ہیں، جو سیرت ہے، اس کو سامنے رکھ کے آگے بڑھنا ہے. کیا کچھ ہمارے آقا علیہ السلام کے ساتھ نہیں کیا گیا؟ آپ پہ گندی اوجڑیاں پھینکی گئیں، آپ کو پتھر مارے گئے، آپ کے پسینے کے ایک قطرے پر پوری کائنات قربان، آپ کا خون بہا. اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کیا کہ کہا اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اے اللہ میری قوم کو ہدایت دیتے، یہ جانتے نہیں ہیں. جہاں ہمیں احتجاج اس انداز میں کرنا ہے کہ حکومتی سطح پہ یا پرامن انداز میں، وہاں ہمیں اپنے اخلاق اور اطوار سے بھی یہ بات دنیا کو بتانی ہے کہ اسلام کا دہشت و وحشت سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے اسلام حافظ صاحب. جی حافظ صاحب، اگلے سوال کے میرے 2 حصے ہیں. ایک تو یہ کہ فرانس کو ایسا کرنے کی ضرورت ہی کیوں پیش آ رہی ہے؟ کس کی ماں پر کس کو خوش کرنے کے لیے؟ چونکہ نیوزی لینڈ میں اتنا بڑا واقعہ ہوا، وہاں پہ ایک کرسچن مذہب سے تعلق رکھنے والے شخص نے مسلمانوں کو شہید کیا، اور پھر اس کی گورنمنٹ نے ویسے ہی اس کے اوپر رسپونڈ بھی کیا. ہمیں ساری پروسیڈنگ کا پتہ، اتنا بڑا واقعہ ہوا. یعنی کہ انتہا پسندی کا کوئی مذہب نہیں ہے. دنیا اس چیز کو کیوں نہیں سمجھ پا رہی؟ اور پھر ہم دنیا کا 6واں 7واں بڑا ملک ہیں، ہم کیا رول پلے کر سکتے ہیں کہ ہم سفارتی سطح پر کچھ ایسے سگنیفیکنٹ اقدامات اٹھائیں جس سے اس کا امپیکٹ آئے، دنیا اس کا اثر لے؟ بہت بڑی تعداد میں پاکستانی یورپ میں بھی موجود ہیں. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ کر رہا ہے فرانس، اس کو باقی جو دنیا ہے وہ تسلیم کرے گی یا باقی دنیا اس کی تحسین کر سکتی ہے. لیکن کیونکہ وہاں ایک انتہا پسند پریزیڈنٹ ہے، وہاں ایک انتہا پسند سوچ ہے، اس کی وجہ سے بجائے اس کے کہ حالات کی اصلاح کی جاتی، حالات کو مذاکرات کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے بہتر کیا جاتا. اور اگر کسی مسلمان نے کوئی ایسا عمل کیا جس سے فرانس کا جو ہے وہ امن خراب ہوا، یا تو اس کے اسباب دیکھے جاتے، اس کی وجوہات کو دیکھا جاتا. اس کی بجائے ایسے اقدام کرنا کہ جس سے پوری کمیونٹی جو ہے وہ اس کی آزادی اور اس کی خود مختاری اور اس کی جو ہے زندگی وہ خطرے میں پڑ جائے، اس کے لیے مسائل پیدا ہوں. میں سمجھتا ہوں ہماری سفارتی کوششوں پہ بھی ایک 2 جملے بتا دیجئے گا ہمیں اب کیا کرنا چاہیے؟ کوئی تجویز ہے سگنیفیکنٹ کیا کرنا چاہیے؟ پہلے بھی وزیر اعظم صاحب نے پوری دنیا اسلام میں خطوط بھیجے ہیں کہ آئیے اس معاملے کے اوپر، یہ جو خالی فرانس کا نہیں، یورپ کے اندر اسلامک فوبیا اور امریکہ برطانیہ کے اندر، اس میں اکٹھے مل کر کوئی قدم اٹھائیں. فرانس سے بھی ہم نے سخت احتجاج کیا ہے، بلکہ آپ نے اگر دیکھا ہو تو سب سے زیادہ فرانسیسی صدر نے جس شخص کو کرٹیسائز کیا وہ ہمارے پرائم منسٹر تھے، کیونکہ انہوں نے کھل کر ایک بات کی کہ ہر چیز قابل قبول ہو. ٹھیک ہے. اچھا، اقدامات تو آخر میں پوچھنا چاہوں گا، وزیر اعظم بہت کرتے ہیں لیکن پریکٹیکلی وزیر اعظم کے سامنے سے ہمیں جو نتائج ہیں وہ نظر نہیں آتے. اسلامو فوبیا پہ بڑے کلیئر ہیں، دنیا کو بتایا بھی اور بہت اچھے سے بتایا یونائٹڈ نیشنز میں. پھر ایک چینل کی بات کی کہ اسلامو فوبیا پہ ہم چینل لائیں گے. اردگان اور مہاتیر کے ساتھ بیٹھ گئے. مہاتیر تو خیر اب رہے نہیں ایز پرائم منسٹر، اردگان موجود ہیں، لیکن اس پہ کوئی کام نہیں ہوا. آپ بڑی اہم جگہ پہ ہیں، کیا ہم کوئی کام کر رہے ہیں کہ ایسا میڈیا پلیٹ فارم آئے جو کہ پاکستان کو اسلامو فوبیا کے حوالے سے مسلمانوں کے موقف کو جسٹیفائی کر سکے دنیا کے سامنے؟ دیکھیں، اس پر بھی کام ہو رہا ہے، ہماری وزارت اطلاعات کام کر رہی ہے. اور مجھے آپ بتائیں، آپ کہتے ہیں عملی اقدام، تو میرے بھائی عملی اقدام کیا، اس سے بڑا عملی اقدام کیا ہوگا کہ ہم نے تو 57 اسلامی ملکوں کو جھنجھوڑ کے اٹھایا ہے. وہاں متفقہ قرارداد OIC میں لے کے آئے ہیں. فرانس کے اوپر مسلسل ہمارا سب سے سخت موقف ہمارا ہے. اسلامک فوبیا پہ ہر جگہ، ہر فورم پر ہم بات کر رہے ہیں.
तो जो चीज इम्कान है, इंसानी इस्तात है, मुल्कों की इस्तात है, उसके मुताबिक किया जा रहा है और इंशाअल्लाह करेंगे। इसलिए हमने ये किसी के लिए, मैं एक बात अर्ज कर दूं, हमने ये अल्लाह के लिए करना है, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए करना है, अपनी आखिरत के लिए करना है। चलें, अल्लाह करे ना कोई कोताही की है, ना कोई कोताही होगी इंशाअल्लाह। बिल्कुल ठीक है। हाफिज साहब, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया और इंतहाई इस अहम और नाजुक मौजू की पर हमसे बात। फ्रांस के अंदर ये इक़दाम हो रहे हैं, यहाँ पे हम मुसलमान या पाकिस्तानी तो इस बारे में सोचते हैं, लेकिन जो बाहर हमें देख रहे हैं पाकिस्तानी सोशल मीडिया के जरिए, कम से कम ऑन सोशल मीडिया अपनी आवाज़ ज़रूर बुलंद करें और अपनी कैपेसिटी में रहते हुए आवाज़, आर्ग्यूमेंट, एक पॉजिटिव आर्ग्यूमेंट ज़रूर बुलंद करें। इस पर बात होनी चाहिए। हम एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद दोबारा लेंगे।